لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا عدوى ولا طيرة ولا هم ولا صفر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسلام نے जितना जोर एतकादियात पे दिया है इतना जोर किसी और चीज पे नहीं दिया। एतकाद जितनी अहम चीज है इस्लाम में उतनी अहम चीज कोई नहीं। अच्छे आमाल जरूरी है, अच्छे आमाल में मजा आता है, अच्छे आमाल में तबीयत में सुरूर आता है, एक ताजगी पैदा होती है। जब इंसान अल्लाह के सामने रोना धोना कर लेता है तो एक बड़ा सुकून सा महसूस होता है, दिल हल्का हो जाता है वगैरह वगैरह वगैरह। जिक्रुल्लाह कर लेने से एक तशफी दिल को हो जाती है और ऐसी बेशुमार चीजें हो जाती हैं जब इंसान किसी अच्छे अमल को करता है। लेकिन हर मरतबा ऐसा नहीं होता कि ईमान लाने का कोई मजा महसूस होता है। ऐसा नहीं है कि मैं मुसलमान हूं मुझे बड़ा मजा आ रहा है, नमाज पढ़े तसल्ली होती है, मैंने नमाज पढ़ी, जिक्र करता है तसल्ली होती है, अल्हम्दुलिल्लाह आज की तस्बीहात हो गई है। लेकिन एतकाद जो चीज है उसके अंदर लज्जत नहीं होती जाहिरी तौर पर। और इस्लाम ने सारा जोर एतकादियात पे दिया है। जितना इस्लाम ने मेहनत एतकादियात पे की है उतनी मेहनत आमाल पे नहीं की। अकीमुस्सला वातुज़्ज़का बस बता दिया, लेकिन जहां थोड़ा सा एतकाद टूटा यकीन खराब हुआ, जहां थोड़ा सा यकीन खराब हुआ फौरन वहां पर जजर आया, फौरन वहां पर तंबीह आई, सहाबा को डांट लगाई गई है, सहाबा को मना किया गया, आप अलैहिस्सलाम को सख्त अल्फाज बोले गए, अदसा व तवल्ला अंजा अहुल अहमा वमा युदरीक लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतन्फ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फअंत लहु तसद्दा वमा अलैक अल्ला यज़्ज़क्का व अम्मा मन जाअक यस्अ व हुवा यख्शा فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة। वो आया तो आपने मुंह फेर दिया, क्यों? क्योंकि नाबीना आया। तुम्हें क्या पता कि नाबीना तुझसे फायदा उठाता और ये लोग तुमसे फायदा नहीं उठाते। और वो फायदा ना उठाता लेकिन तुम कोई नसीहत करते तो हो सकता है इसको फायदा हो जाता, लेकिन वो लोग जो कि अकड़ के बैठे हुए हैं आप उन्हीं के पीछे लगे, आप उन्हीं के पीछे लगे। पैगंबर ने हल्का सा यूं किया माथा, माथे पे शिकन पैदा हो, ये क्या हो गया, अभी इनको बता रहा था ये दरमियान में आ गया ना। ये तबई बात है, तबई बात भी इंसान की सोच और नजरिए के ऊपर मुनसर होती है ना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन पकड़ की, चले आम हालात थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गम हुआ, एतकादी तौर पर गम हुआ, कुछ दिन ऐसे हुए कि जिब्रील आए नहीं, जब जिब्रील नहीं आए तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि आपके अल्लाह ने आपको छोड़ दिया, आपके अल्लाह ने आपको तसल्ली थी तो दुश्मन है कहते रहेंगे। तो एक मरतबे हजरत खदीजा ने भी कह दिया, या रसूल अल्लाह क्या अल्लाह नाराज तो नहीं हो गया, अल्लाह ने छोड़ तो नहीं दिया।
ये जब अपना कोई बात करता है ना तो दिल पे चढ़ जाती है, गैर कोई भी बात करते रहे उससे कुछ नहीं होता, लेकिन जब कोई अपना ही मुखालिफ हो जाए तो फिर वो दिल पे जाके लगती है फौरन। नाजिल वो बुहा वल्लैलि इज़ा सजा, आप तो इतने प्यारे हैं, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, नहीं आपके परवरदिगार ने आपको नहीं छोड़ा, आपके परवरदिगार ने आपको नहीं छोड़ा, आप अपना एतकाद पक्का रखें कि अल्लाह तुम्हारे साथ है। वरसूफ़ युअतीका रब्बुका फतरदा, अरे अब हम आपको इतना देंगे कि आप खुश हो जाए। अल्लाह अकबर, एतकाद पर बड़ा जोर दिया है शरीयत ने कि मुसलमान का अकीदा कमजोर नहीं होना चाहिए, बात मेरी समझ रहे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह तआला, हजरत इब्राहिम आपके बेटे थे जो मारिया कब्तिया से पैदा हुए थे, और मारिया कब्तिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिस्र से हदीये में मिली थी, उम्मे वलद थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ फदक के बागात मिले थे। फदक के बागात ये कुबा से आगे की तरफ है, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ज्यारत की है, तो फदक के बागात थे और वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मारिया कब्तिया को रखा था। एक मरतबे ऐसा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम अजवाज से नाराज हो गए और आपने इला किया, इला कहते हैं कसम खाना, अपनी बीवी के पास ना जाने की कसम खाना, उसको इला कहते हैं। तो आप अलैहिस्सलाम नाराज हो गए अपनी अजवाज, कुछ मुतालबे किए थे तो आप गुस्सा होके चले गए। ये रो रही है सारी, घर बैठी इस्तग़फार कर रही है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन बागात में, वहां हजरत मारिया कब्तिया थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 29 दिन तक वहां पर रहे, और जब फिर 29 दिन के बाद वापस आए तो उम्मातुल मोमिनीन और सहाबा ने कहा आपने तो एक महीने की बात फरमाई, तो आपने फरमाया कभी कभी महीना 29 दिन का भी होता है, तो पता चला कि वो महीना 29 दिन का था। 29 दिन के बाद यानी एक महीने के बाद आपने रुजू, तो ये फदक के बागात वहां पर, एक ये मौका है जब पूरा महीना आप अलैहिस्सलाम नहीं आए, और एक आप अलैहिस्सलाम को कूले में तकलीफ थी, तो कूले में तकलीफ की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीने तक घर में रहे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर एक ही जगह पर कयाम पसीर रहे। तो खैर ये तो उससे चूंकि एक महीना वो और एक महीना ये, तो एक जैसा वाकया, तो इसलिए बता दिया। तो हजरत मारिया कब्तिया रजी अल्लाह तआला का घर वहां पे था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह तआला मारिया कब्तिया से हुए थे, तो मारिया कब्तिया ने पैगाम भिजवाया कि या रसूलल्लाह हजरत इब्राहिम की तबीयत खराब हो रही, इब्राहिम की तबीयत खराब हो रही है और आप जल्दी पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भागे, हजरत साद इब्न अबी वक्कास, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, हजरत उमर इब्न खत्ताब, हजरत अबू बकर सिद्दीक, ये सारे सहाबा पीछे भागे, लेकिन आप तेज दौड़े, आप ऐसे दौड़े कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर मुबारक आपके कंधे पे उछल रही थी। सहाबा फरमाते हैं पूरी कोशिश के बावजूद हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब नहीं पहुंच सके। तो आप अलैहिस्सलाम जब वहां पहुंचे तो उसी वक्त हजरत इब्राहिम की जान निकली है, आपकी आंखों में आंसू थे, आप रो रहे थे। जब ये सारा हुआ, कफन दफन का इंतजाम हुआ, आप अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहिम को दफन किया, उसके बाद देखा तो सूरज ग्रहण लग गया, तो सहाबाए किराम ने बात करना शुरू कर दी कि अरब में ये मशहूर था कि जब किसी बड़े की मौत होती है या जो कोई बड़ी चीज होती है, कोई बड़ा हादसा पेश आता है या बड़ी शख्सियत के साथ कोई गम का वाकया पेश आता है तो सूरज ग्रहण हो जाता है।
چنانچہ صحابہ کرام نے کہا کہ ہاں اب سوئز گرن ہوا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا ہے، تو آپ کے بیٹے ہیں حضرت ابراہیم اور ان کا انتقال ہوا ہے، تو یہ بہت بڑا صدمہ ہے جس کی وجہ سے سورج بھی غم منا رہا ہے، یہ غلط اعتقاد تھا، ہم تو اس کو اس حساب سے سوچتے بھی نہیں ہیں نا، لیکن ایک غلط اعتقاد تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدید غم اور تکلیف کے باعث کے باوجود مسجد نبوی تشریف لائے، اور مسجد نبوی تشریف لا کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منبر پہ کھڑے ہوئے اور آپ نے سب کو جمع فرمایا، جمع فرما کے فرمایا ان الشمس والقمر آیاتان من آیات اللہ، سورج اور چاند یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، لا ينخسفان من موت احدكم، لا ينخسفان بموت احدكم، تم میں سے کسی کی موت کی وجہ سے ان کو گرن نہیں لگتا، یعنی اللہ کے حکم سے ان کو گرن لگتا ہے، اللہ کے حکم سے یہ روشنی دیتے ہیں، اللہ کے حکم سے یہ اوپر آتے ہیں، اللہ کے حکم سے یہ نیچے جاتے ہیں، کتنا زور دیا ہے اعتقاد کے اوپر، مشہور تھا عرب میں کہ جو جس کے گھر کے باہر الو بیٹھ جائے، جس کے گھر کے باہر الو بیٹھ جائے اس گھر میں موت ہو جاتی ہے، اس گھر میں موت، جیسے مشہور تھا نا ایک عورت ہے جس ایک عورت ہے جس کے ساتھ شادی کرتی ہے اس کا شوہر فوت ہو جاتا ہے، مولوی صاحب کو بتایا جی اس کی تین شادیاں ہوئی اور جیسی شادی ہوئی اگلے دن شوہر فوت ہو گیا، مولوی صاحب نے کہا اس کا حل ہے میرے پاس، کہا کیا ہے، کہا میرے پاس ایک ایسا آدمی ہے جو جس عورت سے شادی کرتا ہے وہ عورت فوت ہو جاتی ہے، ایسا کرتے ان دونوں کی شادی کرا دیتے ہیں، پھر جب مولوی صاحب نے دونوں کو بلایا دونوں کا نکاح کر دیا، اگلے دن مولوی صاحب فوت ہو گئے، تو بھائی یہ عورت جناب اس اسٹار کی عورت ہے، اس کی اس سے شادی ہوگی تو یہ ہوگا، اس اسٹار کی عورت ہے تو اگر ان کا آپس میں رشتہ بنا تو اولاد معذور پیدا ہوگی، یہ اس اسٹار کیسی فضول قسم کی باتیں، یہ کفار کے اعتقادات ہیں، ہندو ان نظریات کو لے کے چلتے ہیں، مسلمانوں کا نظریہ ان ستاروں کے اوپر نہیں ہوتا، بلکہ یہ ستارے اور یہ سب چیزیں اللہ رب وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ شَيْءٍ سَخَّرَ لَكُم، مسخر کیا سورج کو بھی چاند کو، یعنی سورج اور چاند تمہارے خادم ہیں، نمرود کہتا تھا نا کہ اللہ رب العزت نے اپنے نمائندے بنائے ہیں اور ان نمائندوں نے خاص خاص لوگوں کو چن کر احکامات بتائے ہیں، چنانچہ اللہ کا سب سے بڑا نمائندہ جو ہے وہ سورج ہے اور سورج نے نمائندہ مجھے بنایا، یہی فرعون بھی کہتا تھا، یہی نمرود بھی کہتا تھا، اسی لیے کہتا تھا انا ربکم الاعلی، اس لیے نمرود کو کا جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے مناظرہ ہوا ہے تو نمرود نے جب حضرت ابراہیم آگ سے بچ گئے تو نمرود نے کہا بلائیں ان کو، یا یہ آگ سے پہلے کا واقعہ ہے، بلاؤ ان کو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور میں تیرا رب تو میں ہوں، تیرا رب میں ہوں، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا نہیں، میرا رب تو وہ ہے جو کہ مردے کو زندہ کرتا ہے، زندے کو مارتا ہے، مردے کو زندہ کرتا ہے، زندے کو مارتا ہے، یعنی انڈے سے مرغا نکال رہا ہے، مردے سے زندہ، اور زندہ کو مار رہا ہے کہ انسان زندہ ہوتا ہے اس کی جان ختم ہو جاتی ہے، یا مرغی زندہ ہے اس میں سے انڈا نکلتا ہے جو کہ بے جان ہوتا ہے، یہ مراد تھی، تو اس کا دماغ جب انسان کے پاس طاقت ہوتی ہے نا تو اس کی بہت دفعہ عقل ختم ہو جاتی ہے، بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے،
جب اس کے پاس طاقت ہوتی ہے تو عقل ختم ہو جاتی ہے. چنانچہ وامرہم شورا بینکم, حکم دیا مشورے سے معاملہ کیا کرو. جب بات تمہارے پاس عہدہ آئے تو اپنے عہدے کے اعتبار سے نہ سوچا کرو, اپنے عہدے کے اعتبار سے نہیں سوچنا, اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں کے اعتبار سے سوچنا. اور اس کے لیے امرہم شورا بینکم, تمہارا معاملہ ہم نے مشورے پہ چھوڑا ہے, جتنا مشورہ رکھو گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. چنانچہ بڑے لوگوں کو حکم دیا کہ تم چھوٹوں سے مشورہ کرو, برابر والوں سے مشورہ کرو, بڑوں سے مشورہ کرو. مشورے کے بغیر چلنے کی اجازت نہیں. مشورے کے بغیر چلنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقل کے سامنے صحابہ کرام کی عقل کیا ہے, اور ان صحابہ کرام نے غلط مشورہ دے دیا. حضرت حمزہ کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میں تو دشمن کو مدینے سے باہر جا کے ماروں گا, میں چھوڑوں گا نہیں. بہت جوش تھا, بہت زیادہ جوش تھا. حضرت انس ابن نظر کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میں دشمن کو مدینہ کی دیوار کے پاس بھی نہیں آنے دوں گا, اور یوں قسم کھائی اور تو قسم کھائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ لوگ پکے ہوئے پڑے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اندر گئے, اور اندر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیرہ پہن کر آئے. تو حضرت حمزہ کو احساس ہوا کہ میں نے جوش میں کہہ دیا. حضرت انس ابن نظر کو احساس ہوا میں نے جوش میں کہہ دیا. پیغمبر کی بات سن لینی چاہیے تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشورہ مان لینا چاہیے تھا. تو آپ سے کہا, عرض کیا کہ یا رسول اللہ جو بات آپ نے فرمائی ہے کہ مدینہ کے اندر رہ کر جنگ لڑتے ہیں, بس اسی طریقے سے کہیں. اللہ اکبر. صحیح دین سیکھنے کو نہیں ملتا, بڑے میں افسوس سے کہتا ہوں, صحیح دین سیکھنے کو نہیں ملتا, اور صحیح دین سکھانے والے لوگ کم ہوتے جا رہے. حضرت حنوی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب آئے, اور بہت دور سے آئے, کہا کہ حضرت مجھے آپ سے مشورہ کرنا ہے. حضرت حنوی نے فرمایا کہ میں تمہیں مشورہ نہیں دے سکتا, میں بہت دور سے آیا ہوں آپ سے مشورہ, میں تمہیں مشورہ, حضرت آپ کا مرید ہوں, آپ کو خط لکھتا ہوں, آپ جانتے ہیں مجھے, جانتا ہوں, اسی لیے کہہ رہا ہوں میں تمہیں مشورہ نہیں دے سکتا. ملفوظات جیل نمبر 2 میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے, پتہ نہیں کس جگہ پر ہے. کہا فرمایا کہ میں تمہیں مشورہ نہیں دوں گا. کیوں؟ فرمایا کہ تم مشورے کو حکم سمجھنا شروع کر دیتے اور وضع شی فی غیر محلہ ظلم, تو مشورے کو حکم سمجھنے لگ پڑتے ہو, لہذا مشورے کی ویلیو, مشورے کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے, اور یہ ظلم ہے. میں جانتا ہوں کہ تم مشورے کو مشورہ نہیں سمجھو گے, تم مشورے کو حکم سمجھو گے. پیغمبر نے یہاں پر کیا بات کی, کتنا بڑا مضمون سمجھایا. پیغمبر جانتے تھے, خواب دیکھا تھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے سامنے خواب کو بیان فرمایا کہ میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم مدینہ کے اندر رہیں, اور باہر دشمن ہمارے مقابلے میں باہر رہے, تو ہم محصور ہوں گے, دشمن کی تعداد زیادہ ہوگی, اس کو کھانے پینے کو کچھ ملے گا نہیں, لہذا وہ تتر بتر ہو کے ختم ہو جائے گا. ہم 1000 ہیں اور وہ 3500 ہیں, یہ مقابلہ نہیں ہے, لہذا ہمیں مقابلہ نہیں کرنا چاہیے, دفاع کرنا چاہیے. احد کے موقع پہ بات کرو, عبداللہ بن ابی کا بھی یہ مشورہ تھا کہ یا رسول اللہ بات یہ ہے کہ جب تک ہم مدینہ کے اندر رہ کے مقابلہ کیا ہے ہم فتح یاب ہوئے ہیں, اور جب مدینہ سے باہر ہم جا کے دفاع کیا ہے تو ہم ناکام ہوئے, یہ ہمارا تجربہ رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رائے دی, تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اس مشورے کی کیا وجہ ہے, تو آپ نے فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے, اور خواب دیکھا کہ ایک گائے ہے جو کہ ذبح ہو گئی, اور میری جو تلوار ہے وہ ٹوٹ, اس کے دندانے جو ہے وہ ٹوٹے ہوئے ہیں, خراب ہوئے پڑے ہیں. یا رسول اللہ اس کی کیا تعبیر ہے؟ تو آپ نے فرمایا گائے ذبح ہو گئی, مطلب اپنا مال ضائع ہو, میرا مال تم ہو, صحابہ ہو, اس کا مطلب ہے کہ کچھ لوگ ذبح ہو سکتے ہیں, شہید ہو سکتے ہیں, اور جو آپ کی تلوار پہ دندانے پڑے ہیں, تو فرمایا کہ میرا کوئی خاندان کا قریبی آدمی بھی مجھے چھوڑ کر جا سکتا ہے. جب اتنا بڑا خطرہ میں دیکھ رہا ہوں, محسوس کر رہا ہوں, تو میرا مشورہ یہ ہے کہ مدینہ کے اندر رہ کے لڑا جائے.
तो हजरत हमजा को जोश आया हो, इन दूसरे सहाबे कौन है जो आपके किसी खानदान वाले को हाथ लगा सके, हम सीना सफर हो जाएंगे, हम मुकाबले के लिए खड़े हो, वगैरह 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 जोश की दास्तान रकम की। आप अलैहिस्सलाम जरा पहनकर आए तो सहाबे इकराम ने अर्ज किया रसूलल्लाह अब नहीं, आपकी बात, आपने अपने मशवरे को मशवरा रखा, हुक्म का दर्जा नहीं दिया। अल्लाहु अकबर। असल दीन, असल जो दीन है जो सिखाया है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर। तो खैर, ये जंग में मुसलमानों को शिकस्त हुई, दंदान मुबारक शहीद हुए और बहुत चीजें हुई, बहुत सारी बातें हुई। मेरे साथी जो थे, मैंने उस मैदान में खड़े होकर उनको बताया कि कहां मुसलमान, मैं पहले गया कई उलमा से पूछा कि जंगे उहद हुई कहां पे थी, तो काफी सारी चीजें पूछने के बावजूद समझ में नहीं आती थी, तो काफी वाजे समझ में आया कि जंग कहां पर हुई, किस जगह पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरे थे, आपकी जो खोद थी उसकी कड़ियां, खोद ऐसे ना एक टोपी होती है लोहे की, लोहे की टोपी होती है और उसके इधर पूरी जंजीरों का एक जाल बना होता है, ये जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं गिरे हैं तो वो जो जंजीरें थी वो आपके रुखसार मुबारक के अंदर चली गई थी। तो हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह ने उसको निकाला, लेकिन वो निकल गई, बारीक बारीक कड़ियां होती है, बारीक बारीक कड़ी होती है, वो अंदर गई हो, वो निकल नहीं रही, उसे बता ऐसे निकाले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ ना हो। तो क्या किया उन्होंने, अपने दांत दांत डाले और दांतों के जरिए से उसको खींचा और खींच कर यूं बाहर निकाला, लेकिन जोर इतना लगा कि सामने के दोनों दांत टूट गए। सहाबा फरमाते हैं कि हम हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ को बगैर दांतों के जब देखते थे तो हमें पहले से ज्यादा खूबसूरत लगते थे, हालांकि सामने के दो दांत न हो तो इंसान कितना भद्दा लगता है, मैं वो दो दांतों के बगैर ज्यादा खूबसूरत लगते थे, दो दांतों के साथ इतने खूबसूरत नहीं लगते थे। तो ये शिकस्त हुई है और शिकस्त होने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म दे रहे हैं इनसे मशवरा किया करो, शिकस्त होने के बाद हुक्म दे रहे, क्या है, एतकाद मजबूत। फरमाया कि मुसलमानों का एतकाद, इसमें सबसे पहली चीज जो मैं हदीस जिक्र करना चाहता हूँ, वाज़ेह तौर पर फरमाया एतकाद मजबूत करने के लिए, ला अदवा फरमाया कोई बीमारी किसी को नहीं लगती, कोई बीमारी किसी को किसी से नहीं लगती है। ये तो कोरोना वायरस कैसे लग जाता है, कोरोना वायरस कैसे लग जाता है, इसी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आपने जब फरमाया कि कोई बीमारी किसी को किसी से नहीं लगती, तो आपके पास मसला, या रसूलल्लाह हम देखते हैं कि एक ऊंट को खारिश लगती है, एक ऊंट को खारिश लगती है और उससे खारिश दूसरे ऊंट को तीसरे ऊंट को लग जाती है, तो वो कैसे लगती है, फरमाया कि पहले ऊंट को कैसे लगी थी, पहले ऊंट को किसने लगाई थी, पहले ऊंट को भी अल्लाह ने लगाई। वायरल फीवर है, वायरल खांसी नजला बुखार है, मुसलमान अपना एतकाद मजबूत रखे कि बीमारी वायरल है, ठीक है लग रही है, लेकिन अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं लग सकती। दूसरी आप हमें इत्तकुल बरीश, जिस शख्स को बरस का मर्ज हो उससे ऐसे बचो जैसे कि तुम सांप से बचते हो, जैसे तुम सांप से भागते हो। क्यों फरमाया, एहतियात करने का फरमाया, एहतियात करने का क्यों फरमाया, एक तरफ फरमाते बीमारी नहीं लगती, दूसरी तरफ फरमाया एहतियात करो। चुनाचे मस्जिदों में 3-3 फुट का फासला रखवाया था हजरत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी से, एहतियात के तौर पर, इस अकीदे के तौर पर नहीं कि इससे बीमारी मुझे लग जाएगी, इस अकीदे के तौर पर नहीं, इस अकीदे के तौर पर याद रखना नहीं, बच्चे को बुखार है तो सारी माए तो मर जाए ना, वायरल फीवर है तो माँ को भी तो लग जाना है, माँ को बुखार है तो बच्चे तो फोत हो जाए, तो माओ को इतने सालों में बुखार ही नहीं होता। चुनाचे जब ताउन का मर्ज था, ताउन का मर्ज
कोरोना वायरस ने तो कुछ भी नहीं किया, टाउन के मर्ज ने ऐसा किया है कि टाउन के मर्ज की काउंटिंग की जाए तो 2/3 आबादी को टाउन ने खत्म किया है, 2/3 आबादी को टाउन ने खत्म किया है। कैसे खत्म किया टाउन? कैसे? बंदा गया है नमाज पढ़ने के लिए, रास्ते में घुपली निकली है, इधर मोड़ से मरा, नीचे गिर के मर गया, और तारीख गवाह है कि उनका जनाजा मुसलमानों ने पढ़ाए। हिंदुस्तान की तारीख वाजे है, कई हिंदुओं के मैयत को मुसलमान घरों में लेकर आए, उनको कुछ भी नहीं हुआ। हालांकि मरा हुआ आदमी जो वायरल मर्ज से मर जाए वो तो एक बीमारी का मंबा बन जाता है डॉक्टरों के नजदीक, लेकिन शरीयत क्या कहती? एहतियात है इसलिए कि मुसलमान का अकीदा खराब ना हो, एतकाद खराब ना हो। एतकाद की बातें सुनने में मजा नहीं आता ज्यादा, मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैं थोड़ी खुश बात है लेकिन मैं कर रहा हूँ। ये महीना ऐसा है सफर के महीने के बारे में एतकाद में बात आता हूँ। तो एतकाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमान का बड़ा मजबूत बनाया, मुसलमान के एतकाद को कोई चीज हिला नहीं सकती। महमूद गजनवी जब इन्होंने हिंदुस्तान पे हमला किया तो शेख महमूद अल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह के पास हाजिर हुए और हाजिर होकर अर्ज किया कि हजरत में हिंदुस्तान पे ये जुल्म होता है और ये बर्बरियत होती है। कई दफा सुना चुका हूँ, पता नहीं आप लोगों ने सुना है कि नहीं सुना, दसियों दफा तो सुना चुका हूँ, पता नहीं यहाँ सुना है कि नहीं सुना है। हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के साथ जो मामलात होते थे, इंसानों के साथ, मुसलमानों के बारे इंसानों के साथ जो मामलात बड़े खतरनाक होते थे, कि जो इनका मंदिर था उस मंदिर की खास इबादत थी कि जवान बच्चियों को लाते थे, उनकी इज्जत लूटी जाती और सरेआम उनको जबह किया जाता था, चाहे वो हिंदू बच्ची हो चाहे मुसलमान बच्ची हो। फिर खवातीन ने अपने दुपट्टों के ऊपर खून से तहरीरें रंग कर महमूद गजनवी को भेजी कि आप आए इस इलाके में, इस इलाके में ये जुल्म हो रहा है। और महमूद गजनवी उस इलाके के राजाओं को खत लिखते कि तुम्हारे इलाके में ये मसला हो रहा है, इस मसले को सही करो वरना खैर नहीं। जब वो उस मसले को सही नहीं करते, मुस्तकिल शिकायतें आती, फिर महमूद गजनवी जाते थे और अटैक करते थे। इस वजह से महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पे 17 हमले किए, वे दौलत लूटने के लिए नहीं किए महमूद गजनवी ने हमले। जो हमारी तारीख मिल्लत बड़ी मशहूर किताब है, इन किताबों में भी यही बातें लिखी हुई कि महमूद गजनवी नऊज बिल्ला लुटेरे थे और ऐसे। कई सौ सालों के बाद महमूद गजनवी की कब्र खुली है और महमूद गजनवी की जब कब्र खुली है तो देखा उसका जिस्म बिल्कुल सही सलामत, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी लाश को भी खराब नहीं होने दिया। महमूद गजनवी को हम जब मदरसे वाले जब कुरान और हदीस का मुताला करते तो बहुत सी चीजें समझ में नहीं आती, तो उस्तादों से भी पूछते हैं फिर भी समझ में नहीं आती। तो कभी सफर में कभी ऐसा कहीं मौका आता है तो किसी बड़े आलिम दीन से मुलाकात होती है तो उनसे पूछ लेते हैं। मैं एक मरतबा ये लालू खेत में एक मस्जिद है वहां पर हमारा एक कोर्स था मदरसे का, तो उसमें कोर्स के अंदर पढ़ाने वाले अलीशर हैदरी साहब शहीद तशरीफ लाए थे, तो मैं हजरत के साथ हवालाजात की जो किताबें हैं ना वो देने के लिए मामूर था, मुझे उन्होंने निशानी लगाई हुई थी नूर अनुवाद ये वाली किताब, ये फला किताब, तो मैं किताब फौरन निकाल के उसमें सवाला खोल के देता तो दिखाते कि देखो इस किताब में ये बात लिखी है ऐसे ऐसे, तो मेरी ये जिम्मेदारी थी। तो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब, मौलाना अनीस साहब, ये दोनों हजरात और इस कई अकाबरीन बड़े हजरात, उनमें से कई शहीद भी हो चुके हैं, वो हजरात बैठे हुए थे और उन्होंने अपने अपने इश्कालात, जब तलबा चले गए तो अपने इश्कालात पेश किए तो हजरत ने उन इश्कालात को हल किया। तो ऐसे तलाश होती है किसी बड़े आलिम दीन की जिसने जिंदगी गुजारी हो, और उनको जारी बात है बहुत खास खास चीजें मिली होती हैं, बहुत से मामला उनके सामने खुले होते। चुनाचे महमूद गजनवी जब भी किसी बड़े आलिम से मिलते तो उसे तीन सवाल करते और ये तीन सवाल कहते कि मुझे इनके जवाब चाहिए। सवाल बताओ आप लोगों को,
बताऊं, महमूद गजनवी का पहला सवाल था कि जो हदीस है इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं, अब ये हदीस किसने नकल की? किसी आलिम ने नकल किया, उस जितने खुद ही बताई हूँ, आलिम ने आलिम से सुनी, उसने उससे सुनी, उसने उससे, उसने करते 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 वहां तक पहुंच गया, सही है जी। तो वो सब तो उलमा थे, हो सकते मौलवियों ने खुद ही बनाई हो, ठीक है, तो किसी पे भरोसा ही नहीं है, तो अब ये हदीस हो सकते मौलवियों ने बनाई हो, तो क्या जवाब है इसका? कोई जवाब नहीं, वे सब ईमानदार थे, वो तो आप भी ईमानदार हैं जी, हम जानते हैं, वो सब सच्चे थे, आप भी सच्चे हैं, हम मानते हैं, लेकिन ये इश्काल है, क्या जवाब है इसका? अब कौन जवाब देगा इसका? किसी को नहीं है। दूसरा, मेरा वालिद सबकतीन सबकतीन बादशाह था, बादशाह था, और बादशाह की एक वक्त में कई बीवियां होती हैं, और उस जमाने में बांदियां भी होती थी, तो उनके हरम में औरतें भरी होती थी, औरतें भरी होती थी, जो इलाके में दुश्मन की मलकाएं और ये वो ऑब्जर्व फौजियों को, तो वो तो गुलाम है, बांदी है, वो तो बादशाह की अकद में आएंगी, बादशाह के हिस्से में आएंगी, इधर की शहजादी, फलां के राजे की बेटी, फलां के राजे की बेटी, वो सैकड़ों खवातीन, अब बादशाह के पास तो वक्त ही नहीं अपनी बीवी के पास आने के लिए, बादशाह तो परेशान है, तो उमूर सल्तनत है, कभी इधर जाता है, कभी उधर जाता है, कभी ये कभी वो, जारी बात है, वो तो, तो उसको डर था कि पता नहीं ऐसा ना हो कि मैं अपनी माँ अपने बाप का बेटा हूं भी कि नहीं, ये वजह इसकी क्या थी? सबकतीन बहुत खूबसूरत थे और महमूद गजनवी बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं थे, बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं थे, उनको देख के बाज दफा ऐसा होता कि लोग डर जाते थे, ऐसा भी होता था। जैसे हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे अलामा जाहिज रहमतुल्लाह अलैह, अलामा जाहिज रहमतुल्लाह अलैह की शादी नहीं हो रही थी बेचारे, तो वो शक्लन इंतहाई करीहुल मंजर थे, यानी बदशक्ल थे, बहुत ही बदशक्ल, कुछ लोग होते हैं ऐसे, तो ऐसा हुआ कि एक दफा मैं बाजार में से गुजर रहा था, तो एक खातून ने मुझे अलामा साहब मेरी किस्मत खुल गई, ये तो इतनी खूबसूरत औरत है, खुद मुझे दावत दे दी, चलो पीछे चले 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 चले, अब सोच रहे हैं अब मेरी भी शादी होगी, मैं भी बता सकूंगा फला बैठे बात। वो एक मुसव्विर की दुकान पे पहुंची, कहती इस तरह, ये कह के दूसरी तरफ से निकल गई, सब परेशान, क्या हुआ भाई? ये सारे खास खराब हो गए, क्या हुआ? कहते हजरत कुछ नहीं, हजरत आप बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, नहीं हजरत बताए, बताना पड़ेगा, मैं यहां से जाऊंगा नहीं, मुझे बताओ, कल मैं आपको नहीं बता सकता, नहीं नहीं बताना तो पड़ेगा, मैं जाऊंगा नहीं। काफी देर गुजरी, काफी देर गुजरी, तो हजरत आप नहीं जाते तो मैं बताता हूँ, असल में औरत आई थी और कहती थी कि मेरी मेरा बच्चा बहुत शरारती है, तो मैं उसको डराने के लिए ना शैतान की तस्वीर बनाना चाहती हूँ, तो मैंने कहा कि शैतान होता किस तरह का, तो आपको लिख गई थी किस तरह। तो बाजे लोग ऐसे होते हैं, शक्ल में खूबसूरत नहीं होते, किसी को अल्लाह ने उसको जमाल दिया तो नॉर्मल शक्ल के होते हैं, तो महमूद गजनवी को ये इश्काल था कि पता नहीं मेरा बाप इतना खूबसूरत, मेरी माँ इतनी, मैं ऐसा बदशक्ल कैसे हो गया। और तीसरा सवाल ये, अब ये इसका जवाब कौन देगा? इसके पास तो तीसरा उसका सवाल था कि मेरी मगफिरत होगी या नहीं होगी, मेरी मगफिरत होगी या नहीं होगी, अब इसका जवाब तो किसी के पास नहीं है। तो एक मरतबा महमूद गजनवी बाहर खड़े हुए थे, तो देखा कोई गोश्त वगैरह पक रहा था, तो गोश्त जिन अंगीठियों पे पक रहा, कोयलों पे पक रहा था, तो उससे रोशनी निकलती, तो रोशनी के अंदर एक तालिबे इल्म यूं किताब उल्टी करके मुताला कर रहा था, तो फरमाया ये तालिबे इल्म तो बेचारा बड़ा ही मुस्तहिक है, तो एक बहुत बड़ी कंदील होती है, बहुत बड़ी मोमबत्ती, लालटेन समझ रहे, उसके ऊपर शीशा लगा होता था, तो रोशनी उसने अपने सिपाही से कहा कि जाओ ये उसको दे दो, उसको दे दी, उसको
سدی ہے اور رات کو سوئے ہے تو خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے فرمایا اے سبکتین کے بیٹے، پہلے سوال کا جواب ہو گیا، اے سبکتین کے بیٹے، پہلا سوال تھا نا میں اپنے باپ کی اولاد ہوں بھی کہ نہیں، جواب ہو گیا. دوسرا سوال تھا کہ علماء انبیاء کے وارث بھی ہیں یا بھی مولویوں نے خود ہی کھڑی ہوئی بات، کہ ہمارے ایک وارث کی مدد کرنے کی وجہ سے. تیسرا سوال تھا میں میری مغفرت ہوگی یا نہیں ہوگی، کہ اللہ نے تیری بخشش کر دی. اے سبکتین کے بیٹے، ہمارے ایک وارث کی مدد کرنے کی وجہ سے اللہ نے تیری بخشش کر دی. ایک جملے میں سارے سوالوں کا جواب ہو گیا. تو یہ ہے محمود غزنوی، یہ گئے تھے محمود الحسن خرقانی کے پاس. محمود الحسن خرقانی کو بتایا کہ جی یہ مسئلہ ہے، ہم حملہ کرنا چاہتے ہیں، فوج ہماری بہت کم، دشمن کی تعداد بہت زیادہ، لیکن ظلم ایسا ہے کہ میں بیٹھ نہیں سکتا. تو محمود الحسن خرقانی وہیں بیٹھے، اپنا کرتا اٹھائے، اتار کے تھا یہ لو میرا کرتا، جہاں کہیں مصیبت آئے اس کرتے کو بچھانا اور اس پر دو رکعت نماز پڑھنا، اور دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کرنا، اے اللہ میں جس جگہ پر بیٹھا ہوں نا اس کرتے میں تیری کوئی نافرمانی نہیں ہوئی، اور اے اللہ میں جس مقصد سے آیا ہوں اس کے وسیلے سے مجھے میرے مقصد میں کامیاب فرما. جب محمود غزنوی آیا ہے سمندر کے راستے کرتے کرتے فوج آدھی رہ چکی تھی، جب دشمن نے دیکھا سو منات کا مندر سمندر کے کنارے، اور جب محمود غزنوی وہاں پہنچا تو دشمن نے چاروں طرف سے حملہ کیا، فوج اتنی نہیں تھی کہ ایک طرف سے مقابلہ کر سکتی، چاروں طرف سے مقابلہ کیسے ہو سکتا تھا. اور سو منات ہندوؤں کا وہ مندر تھا جیسے ہمارے لیے کعبۃ اللہ کی مسجد جتنی مقدس ہے، اتنی سو منات کا مندر ہندوؤں کے لیے تھا. خود سوچے ہندوؤں کے اعتقادات کا کیا حال ہوگا، وہ کس جوش سے آئے ہوں گے، جب دیکھا گھر گئے اور پھنس گئے، اب مارے گئے بچیں گے نہیں، وہ کرتا نکالا اس پہ نماز پڑھے. ایسا طوفان آیا کہ دشمن کی صفیں الٹ گئے، مسلمان محفوظ رہے، دشمن کی صفیں الٹی، اور صرف 3 سے 4 دن کی جنگ ہوئی کہ دشمن بھاگ گیا. جب سو منات کے مندر کے اندر پہنچے ہیں تو دیکھا، میں اعتقاد کا بتا رہا ہوں، دیکھا کہ بت ہوا میں معلق ہے، ہوا میں معلق ہے، دائیں بھی کچھ نہیں، بائیں بھی کچھ نہیں، آگے بھی کچھ نہیں، پیچھے بھی کچھ نہیں، اوپر بھی کچھ نہیں، نیچے بھی کچھ نہیں، اور ہر چیز دائیں بائیں سے گزر رہی ہے، بت اپنی جگہ پر قائم ہے ہوا میں. او اب پریشان، یہ کیا اور یہ کیسے ہو گیا؟ تو اپنے ساتھ جو شیخ سنہانی تھے انہوں نے ان سے کہا کہ شیخ یہ کیا ہے، یہ کون سی جگہ ہے، یہ کیسا مقام ہے کہ بت ہوا میں معلق ہے اور نہ کسی چیز سے لٹکا ہوا ہے، کچھ بھی نہیں. بادشاہ سلامت آپ فکر نہ کریں. سناؤں کو بلایا اور ایک طرف کی دیوار توڑنے کا بولا. جب ایک طرف کی دیوار توڑی تو بت ڈس بیلنس ہو کے نیچے گر گیا. بادشاہ سلامت دیواروں کے اندر میگنیٹ لگایا تھا اور بت کے اندر ایسا سسٹم کیا تھا کہ بت ہوا میں معلق ہو جائے. آپ سمجھتے ہیں میگنیٹک فیلڈ اس طریقے سے بنایا جاتا ہے، اس طریقے سے ہو سکتا ہے. تو یہ میگنیٹک فیلڈ تھا جس کی وجہ سے ایسے چل رہا تھا. اس وقت یہ ٹیکنالوجی دوسری جگہوں پر نہیں تھی، یہاں پر تھی اس جگہ. یعنی اگر ہم جیسا ہوتا تو وہیں بیٹھ جاتا، یار یہ جگہ تو نہیں گرائی جا سکتی. جبکہ دنیا کے یہودیوں اور عیسائیوں اور ہندوؤں نے ہر قسم کے مال کی پیشکش کی کہ محمود غزنوی اس بت کو ہمیں بیچ دے، یہ مندر ہمیں بیچ دے اور ہم اس کو بچا لیں. اور یہ نہ، میں بت شکن ہوں، بت فروش نہیں ہوں. اللہ تو اسلام نے اعتقادیات پہ بہت زور دیا، بہت زور دیا. خبردار قبر پکی نہ بناؤ، خبردار. اور سختی سے بناؤ، جو قبر پکی ہوگی 40 دن میں 40
چالیس دن میں ایک اللہ کی رحمت کا قطرہ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوگا. اتنی سختی کرتے ہیں. حضرت علی سے فرمایا جاؤ قبروں کو منہدم کر دو یا اتنا کر دو کہ وہ صرف ایک بالشت اونچی رہے, اس سے زیادہ اونچی نہ رہے. اعتقاد اتنا مضبوط بنایا مسلمان کا. چنانچہ بیماری کے حوالے سے سمجھایا کہ نہیں لا عدوا, بیماری کسی کو نہیں لگتی. اللہ کا حکم ہوگا تو لگے گی, اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو بالکل نہیں. میرے ایک دوست کرونا کے بالکل آخری سٹیج سے واپس آئے, بالکل آخری سٹیج سے واپس آئے, ٹھیک ہے, یعنی سمجھ لے کہ ختم ہو چکے تھے, وینٹ پہ جا چکے تھے, وہاں سے واپس آئے ٹھیک ٹھاک. ان کی بیوی کو کچھ بھی نہیں ہوا, بیوی کو کچھ بھی نہیں ہوا, اور بھائی اسی کنڈیشن میں چلے گئے جو کسی دوسری جگہ پہ رہتا تھا, کوئی ملاقات نہیں. کیا ہے, بیماری لگانے والے اللہ کی ذات ہے. بیماری خود بہت کسی سے نہیں لگتی ہے, بیماری جب اللہ لگائیں گے تب لگے گی. حضرت خالد ابن ولید کے سامنے ہندو ربی آیا, کہنے لگا آپ ہمارے اوپر فتح حاصل نہیں کر سکتے, ہم یا تو مر جائیں گے, ہم یا تو مر جائیں گے یا پھر بھاگ جائیں گے. آپ ہمیں مار, ہمارے اوپر حکومت نہیں کر سکتے. کہا کیوں؟ کہا ہمارے پاس یہ انگوٹھی ہے, اس انگوٹھی میں زہر ایسا ہے کہ کوئی اتنا لمحہ بھی نہیں رک آ کے بتا سکی یہ زہر میٹھا ہے یا کڑوا ہے. منہ میں ڈالتے ہی گیا. زہر کا اثر پانی میں زیادہ ہوتا ہے نا, کلاؤ پانی منگوایا, اس پانی میں وہ انگوٹھی ڈالی اور زہر کی تھیلی پھاڑی, اس میں زہر نکلا سبز رنگ کا اور وہ اس میں مکس ہوا. کب مل گیا؟ نظر آ رہا ہے, نظر زہر کی بدبو آ رہی ہے. جی آ رہی ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اور اٹھایا اور پی گیا زندہ سلامت. کچھ ہوا مجھے, مارنے والی ذات اللہ کی. تو ہمارا یقین کمزور ہے, عقیدہ اللہ رب العزت نے ہمارے عقیدے میں زور دیا ہے. اپنا عقیدہ مضبوط بنو. لا عدوا ولا طیرتا, نوست کسی کی نہیں ہوتی. یا صبح صبح میں نے کس کی شکل دیکھ لی تو جو آج پورا دن خراب گزرا. یہ بات عام طور پہ ہمارا مزدور طبقہ بھی کہتا ہے, پڑھا لکھا طبقہ بھی کہتا ہے. نہیں, یہ بات صحیح نہیں ہے. ایک بادشاہ تھا, اس کو کسی نے بتایا کہ فلاں آدمی ہے, اس کی کوئی بھی شکل دیکھ, شیخ سعدی نے لکھا, اس کی کوئی بھی شکل دیکھتا ہے نا وہ اتنا بیمار ہو جاتا ہے کہ مرنے والا ہو جاتا ہے. اس کو لے کے جاؤ. بادشاہ نے کہا اچھا, اتنا منوس آدمی, اس کو تو زندہ رہنے کا حق نہیں. کباچا سے لیکن بات یہ ہے کہ میں ایسے ہی کسی کو ایسے نہیں کروں گا, پہلے مجھے دکھاؤ. اگلے دن ملاقات کروائی, جیسی ملاقات ہوئی بادشاہ بیمار ہو گیا. بادشاہ بیمار ہو گیا, او پکڑ کے گرفتار کر لیا. گرفتار کیا اور بادشاہ سلامت جب بچ کے آئے تو پھانسی کی سزا پہ دستخط کیے کہ پھانسی اس کو دو. ہوگی پھانسی. پھانسی کے تختے پہ لٹکایا تو کہا بادشاہ سلامت ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ سن لیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی, ورنہ میں مرنے تو والا ہوں, آپ کی مرضی ہے. کہاں سناؤ. بادشاہ سلامت بات یہ ہے کہ میں منحوس ہوں, مجھے صبح صبح جو دیکھتا ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے. یہ بات لوگوں میں مشہور ہے, آپ کو تصدیق ہوگی. آپ مجھے صبح صبح ملے تو آپ بھی شدید بیمار ہوگی, بڑی مشکل سے واپس آئے, جان بچی آپ کی. لیکن مجھ سے زیادہ منحوس آپ ہے. کہا وہ کیسے, میں کیسے منحوس ہوں؟ کہا آپ نے مجھے دیکھا تو آپ بیمار ہوئے, لیکن میں نے آپ کو دیکھا ہے تو میں پھانسی کے تختے پہ چڑھ چکا ہوں, تو مجھ سے پہلے پھانسی آپ کو ہونی چاہیے. نحوست کچھ نہیں ہوتی, نحوست برائی کے اندر ہے, گناہ میں نحوست ہے. فی ایام نحسات, نحوست اس چیز میں ہوتی ہے جس کے اندر نافرمانی شامل ہو. جب انسان نافرمانی کرتا ہے تو اس میں نحوست لج کے رہتی ہے. گناہ کرے گا تو آنکھوں میں نحوست آئے گی, دماغ سے گناہ کرے گا تو دماغ میں نحوست آئے گی, دماغ سے نیکیاں کرے گا تو دماغ میں نیک چیزیں آئیں گی, نیک فال پیدا ہوں گے. جب گناہ کرے گا تو گناہ کی نحوست چڑھ کے رہے گی, مل کے رہے گی. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, مل کے رہے. ہاں الا من تابا, کوئی شخص توبہ کرے تو بات کی بات. ہاں پہلے ہی گناہ کر رہا تھا کہ میں بعد میں توبہ کروں گا, ایسے
کھیل نہیں ہے شریعت. تو نحوست گناہوں کے اعمال میں, لیکن جس چیز میں نحوست ہم اس سے نہیں ڈرتے, الو سے ڈریں گے. آج بلی باہر رو رہی ہے, اس سے ڈرنا شروع کر دیں گے. کوئی جانور گاڑی کے نیچے آ گیا, اس سے ڈرنا شروع کر دیں گے. پتہ نہیں کون سا گناہ کر دیا تھا کہ یہ نحوست والا کام ہو گیا, یہ نحوست والی بات ہو گئی. نہیں, نحوست صرف گناہ میں ہے, یاد رکھیے. اور وہ نحوست لگ کے رہتی, نحوست کسی وقت میں نہیں ہے, کسی لمحے میں نہیں, کسی شخصیت میں نہیں, کسی چیز میں نہیں. سمجھ رہے جی؟ میں جس دن بھی میں یہ والی گھڑی پہنتا ہوں نا, اس دن میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے. جس دن آپ کی سوچ ہے, چنانچہ شریعت میں بد فالی لوگے تو برا ہوگا, نیک فالی لوگے تو نیک ہوگا. انا انت ظن عبدی بھی, ہائے بچہ بیمار نہ ہو جائے, ہائے بچہ بیمار نہ ہو جائے, ہائے بچہ بیمار نہ ہو جائے, ہو جاتا ہے. بار بار چیخنے والے کا بچہ بیمار ہو ہی جاتا ہے. وہ 50 دفعہ کہے گا, اللہ ایک دفعہ تو سنیں گے نا. اس لیے زبان سے اچھے الفاظ بولنے چاہیے, برے الفاظ نہیں بولنے چاہیے. جب زبان سے انسان برائی ہی سوچے گا, برائی ہی کرے گا, تو اس کو برا ہی اثر ملے گا. ایک صاحب تھے, ان کا نام ہمارے ایک بزرگ ہے, ان کی خانقاہ میں تھے, انہوں نے اس کا نام توکلی رکھ دیا, توکلی. اس نے کہا کہ جی میں نے حج پہ جانا ہے. ٹھیک ہے جی, ہم نے ایسا کیا کہ رات کو بورڈنگ کرا لی. بورڈنگ سمجھتے ہیں نا, جہاز کا اندر سیٹ وغیرہ بک ہو جاتی ہے, لیکن وہاں بورڈنگ ہوتی ہے کہ میں جانے کے لیے تیار ہوں. تو رات کو ہم نے بورڈنگ کرا لی. اس نے نہیں کروائی, اللہ خیر کریں گے بھی, کرا لو, کرانی نہیں چاہیے. میں اس کی تعلیم نہیں دے رہا, پہلے انسان کو جی میں عمر سی کے دیکھ لے گا. اب کیا ہوا, اب ان کا انتظار کر رہے ہیں, کر رہے ہیں, کر رہے ہیں, کر رہے ہیں. بورڈنگ کا ٹائم ختم ہونے میں 5 منٹ باقی تھے, ان لوگوں نے بورڈنگ بند کر دی. ابھی آیا توکلی آیا, اس نے کہا جی میرے بھی تو 5 منٹ باقی ہیں, اپنے بند کیسے کر دیے؟ کہ جی ہماری غلطی ہے, ہم نے بورڈنگ بند کر دی, لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اکانومی کلاس ہمارا فل ہو گیا ہے. ٹھیک, اب ہمیں آپ کو مجبوراً بزنس کلاس دینا پڑے گا. کہنے لگے کہ وہ میرے ساتھ بزنس کلاس میں ساتھ والی سیٹ پہ آ کے بیٹھ گیا. کہنے لگے بزنس کلاس میں جو چرگے ٹکے مجھے ملے, اس کو اکانومی کلاس کے پیسوں میں یہ سب ملا. ٹھیک ہے, پھر بزنس کلاس کے لیے الگ سے کاؤنٹر کھلتا ہے, الگ سے امیگریشن ہوتی ہے, وہ سب ہوتا ہے. تو وہ ہمارا وی آئی پی لانچ بنا اور وہاں پر ہمیں لے کر گئے, اور ایسے ہوا. تھا توکلی, بڑا زبردست آدمی. تو اس کے ساتھ ادھر بیٹھا ہوا تھا شہزادہ. لگے ہم لوگ گئے اپنے ہوٹل میں, کہتے کبوتر چوک سے آگے ہمارے ہوٹل تھے, عام سے ہوٹل. اس ہوٹل میں گئے اور وہ شہزادے کے ساتھ محل میں گیا. ٹھیک ہے, حج کے بعد ملا, 5-6 کلو وزن بڑھا کے. کہتے ہیں یہ لوگ اتنا کھلاتے ہیں, اتنا کھلاتے ہیں, اتنا کھلاتے ہیں, میں کیا کروں, میں بھاگ کے آیا ہوں. توکلی, تو اللہ پہ وہ ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. بھائی منفی باتیں نہیں کرنا, منفی چیزیں نہیں سوچنا. ہاں اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بچے کو اٹھا کے پھینک دیا, نہیں کچھ نہیں, اللہ پڑ گیا یہ مانا بھی نہیں ہے. لیکن یہ کہ اللہ پہ بھروسہ کرے, ایسا ہو جائے گا جی, ویسا ہو جائے گا, ایسا نہ ہو جائے, ویسا نہ ہو جائے. مثبت سوچنے سے, ڈاکٹر کی دوائی کھانے سے یہ نہ ہو جائے, وہی ہو جاتا ہے. انا ان ظن عبدی بھی, میرا بندہ جو سوچے گا میں اس کے ساتھ ویسا معاملہ کروں گا. اللہ نے انسان کے دماغ میں ایسی طاقت رکھی ہے. چنانچہ والا نحوست نہیں ہے کسی, ہاں تم خود نحوست والا بولو گے تو ہوگا, تم اچھا بولو گے تو اچھا ہوگا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن سے انتظار کر رہے ہیں. تیسری دفعہ آیا ہے سہیل ابن عمر, آپ نے فرمایا سہیل, سہیل کا مطلب ہے آسان کام کرنے والا. قد سہل اللہ امرکم, سہیل آیا, اللہ تمہارا کام آسان کرے گا, اللہ تمہارا کام آسان کرے گا. وہ ہوتا ہے, تاجروں سے پوچھو, تاجروں سے پوچھو کیسے روزی ملتی ہے, کیسے کسٹمر آتا ہے. یہ اتنی محنت کرتے ہیں, کوئی بھی نہیں آتا, کوئی محنت نہیں کی, 50 آگے کیا ہے, اللہ چلا رہے ہوتے ہیں.
अल्लाह चला रहा, जब इंसान जी इतनी बड़ी मार्केट है फर्नीचर की, मैं भी दुकान खोलूंगा, मेरे पास कौन आएगा, पहले से लोग नहीं आते, उन सब दुकानदारों को रोजी मिल रही होती है कि नहीं होती। जो इंसान मुस्बत सोच के आगे बढ़ता है अल्लाह उसके लिए रास्ते खोलते हैं। कोई चीज मनहूस नहीं है, याद रखो, कोई चीज मनहूस, जी काला कपड़ा मनहूस है, ये जानवर किसी के घर की दीवार पर बैठ गया तो मनहूस है, बिल्ली रोई तो मनहूस है, अगर बच्ची ने बता दिया चांद नजर आ गया तो पूरा महीना मनहूस गुजरेगा, अगर बच्चे ने बता दिया तो पूरा महीना बरकत वाला गुजरेगा। देखो बच्ची ने बताया तो सारे घर वाले बीमार हो गए। ला अदवा वला तिर वला हामा, कोई जानवर कोई ऐसी चीज मनहूस नहीं होती। वला सफर, और समझा सफर का महीना भी मनहूस नहीं होता। ये सफर का महीना है जी, सब लोग खत्म कुरान करेंगे ताकि घर में बरकत हो। सफर का महीना है, रोजी तंग हो रही है, लिहाजा 21 मरतबा सूरह मुजम्मिल सारे घर वाले पढ़ो। सूरह मुजम्मिल पढ़ने का कौन सा गुनाह है जी? आप गलत एतकाद के साथ पढ़ेंगे तो सवाब की विजय गुना मिलेगा। तो कुरान पढ़ने का गुना मिलता है, बिस्मिल्लाह पढ़ के कोई शराब पिए तो काफिर नहीं हो जाएगा, काफिर हो जाएगा। बिस्मिल्लाह ही तो पढ़ी है जी, नमाज पढ़ रहा है लेकिन किबला इस तरफ है, किबला इस तरफ है, इस तरफ मुंह करके नमाज पढ़े, सवाब मिलेगा गुनाह मिलेगा? वो तो सूरह फातिहा पढ़ रहा है, सुभान रब्बी अज़ीम पढ़ रहा है, क्या है? गलत रुख इख्तियार करने से सवाब की बजाय गुनाह मिलेगा। यही अकीदा हमारा मजबूत बनाया है शरीयत ने कि कुछ भी नुकसान हो, कुछ भी नुकसान अल्लाह के हाथ में, अल्लाह के अलावा कुछ नहीं। अभी मेरे एक जानने वाली फैमिली है, उनके एक रिश्तेदार वो दम करते हैं, जिन्नात उनके कब्जे में, और जनाब ये हुआ कि फला चीज फंस गई, हम उसके पास चले गए, उन्होंने दम किया फौरन ठीक हो गई, फला जगह दर्द हो गया और उन्होंने दम किया फौरन ठीक हो गया, फला जगह चीज गुम गई, उन्होंने जिन्नात को हाजिर किया, बता करके बताया। मैंने कहा ठीक है, आप आज के बाद मुझसे रब्ता ना करें। क्या तरीका है, इतना कच्चा एतकाद हो गया हमारा, किसी ने शैतान काबू में किया हुआ है और आपको दर्द ठीक हो गया तो आप एतकाद आपका ठीक हो गया। बस हजरत खालिद बिन वलीद को भेजा था आपने, जाओ जाओ लात के बुत को तोड़ के आओ। हजरत खालिद निकले, फरमाया रुको, वहां से एक चुड़ैल निकलेगी, उसकी ऐसी ऐसी शक्ल होगी, फौरन तलवार मार के उसको खत्म कर देना। ये तो मुझे डर लग रहा है, मैं कैसे जो मेरे साथ अली को भी भेज दे। ये था नहीं मुसलमान का एतकाद ऐसा कि चट्टान भी टूट जाए तो इंसान को मेरा एतकाद नहीं टूट सकता, थोड़ा सा डर ठीक हो गया एतकाद खत्म हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इतना सा हमारा एतकाद है, इतना सा क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पे यकीन ही नहीं? कि सारी दुनिया मिलकर मुझे नुकसान पहुंचाना चाहे, तुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा, इल्ला कद कतबल्लाहु लक, अल्लाह ने जो रखा है वो होके रहेगा। एतकाद इतने कच्चे हो गए, बच्चे नहीं हो रहे, यकीनन कोई ना कोई तावीज है। हाँ जी बिल्कुल तावीज है। इसका मतलब क्या है, शादी नहीं हो रही, मेरे ऊपर जादू किया हुआ है, तभी अच्छी खराब 106 बुखार हो गए, यकीनन जादू है। मतलब ये है कि अल्लाह तो आपको सेहत देना चाहते हैं लेकिन फलां ने जादू किया तो अल्लाह मजबूर हो गया आपको 106 बुखार करने पर, है ना? ये मतलब है, अल्लाह तो आपको औलाद देना चाहते हैं लेकिन फलां ने रोकी हुई है, अस्तग़फिरुल्लाह। ये माना है ना, हमारी ख़वातीन का एतकाद बहुत जल्दी टूटता है, बहुत जल्दी टूटता है एतकाद कि जी फलां से तावीज लिया औलाद होती है, फलां से तावीज लो ना, अल्लाह यानी कि नहीं करते। शिफा के लिए आप डॉक्टर से रुजू करें, जो शरीयत ने तरीका कार बताया वो करें, चंद कलिमात मुबारक है वो करें। हाँ कुछ बुजुर्ग हैं जो शरी हुदूद में रह के कुछ तावीज दे देते हैं, कोई दम कर देते हैं, थानवी के अमाल कुरानी है, लेकिन मुस्तरद हो, ऐसे नहीं कि खवातीन भी सामने बैठी हैं, अल्लाह के नबी की शरीयत तो यहाँ तोड़ रहे हैं, तो आप कौन से अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक तावीज देंगे? औरतों के सर पे हाथ रख रहे, ना महरम को हाथ लगाना जायज है? अल्लाह के नबी अगर ऐसा होता तो अल्लाह के नबी किसी के सर पे हाथ रख देते ना। 15 महीने अंसार के यहाँ लड़का पैदा नहीं हुआ, मदीना में मुहाजिरीन अंसार में लड़का पैदा नहीं हुआ। जब हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर पैदा हुए तो सब ने खुशियां मनाई कि लड़का पैदा हुआ है। यहूदी कहते थे हमने जादू कर दिया, अब इनका लड़का पैदा नहीं होगा, लड़कियां पैदा होंगे।
اللہ کے نبی نے تو کہیں نہیں کہا آئے ساری خواتین آئے میں ان کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہوں ان کو میں تعویذ دیتا ہوں ان کے اوپر میں دم کرتا ہوں دیکھتے ہیں کیسے بیٹا نہیں ہوتا. انا للہ وانا الیہ راجعون. ہمارا اعتقاد اتنا مضبوط بنایا گیا ہے, یہ اعتقاد ایسے کوبتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے قرب قیامت میں ایسا زمانہ آئے گا کہ صبح مسلمان ہوگا رات کو کافر ہوگا, رات کو مسلمان ہوگا صبح کافر ہوگا, اپنے غلط اعتقاد کی وجہ سے, اپنے کچے اعتقاد کی وجہ سے. مسلمان کا یقین اور مسلمان کا اعتقاد اتنا مضبوط ہوتا ہے. سیدنا حضرت عبداللہ بن بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, او ہو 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 ہو, سامنے کڑا رکھا ہے, کڑھائی بہت بڑی کڑھائی جس کو کڑا کہتے ہیں, اس کے اندر تیل کھول رہا ہے, ایک قیدی کو بلایا اس میں ڈال دیا, گوشت الگ اور ہڈیاں الگ ہو گئی, چند سیکنڈ میں گوشت گل کے الگ ہو گیا ہڈیوں سے, اتنا کھول رہا ہے. اب ان کو سامنے لایا تو دیکھا تو رونے لگے, لگے شاید مسلمان کچا ہو گیا. بلاؤ اس کو, کرو کیوں رہے ہو؟ کرو اس لیے رہا ہوں کہ اذیت سے جان نکلے گی, کاش کہ ایسی سو جانے ہوتی اللہ کے لیے اذیت سے نکلوا دیتا, اللہ کے لیے اذیت سے نکلوا دیتا. مسلمان کا تو ایسا اعتقاد ہونے سے, یا پنچی نکلاتی ہے پھوڑا نکلاتا ہے, یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے, اور کیا ہے اس کے لیے جناب تعویذ کیا ہوا ہے, فلاں نے تعویذ کیا, فلاں نے جادو کیا, فلاں تو تعویذ کرتی رہتی ہے نا, وہ کرتی رہے تعویذ. تمہارا عقیدہ کمزور ہوگا تو لگے گا, تمہارا عقیدہ مضبوط ہوگا تو ہزاروں تعویذ ہو جائے کچھ نہیں ہو سکتا, ہزاروں تعویذ ہو جائیں کچھ نہیں ہو سکتا. یہ تعویذ کیوں نہیں کرتے ملٹی نیشنل کے اوپر, یہ تعویذ کیوں نہیں کرتے انڈیا کے اوپر کہ ایسے بلا وجہ ہم نے لاکھوں کی فوج رکھی ہوئی ہے, روز چند تعویذ دبا دیں ساری فوج خود ہی چل اندھی ہو جائے گی, نظر ہی نہیں آئے گا ان کو. اللہ حفاظت فرم. مسلمان کا اعتقاد اتنی کچی دیوار نہیں تو سفر کا نہیں ہے نا, ہمیں یہی سمجھا, توہم پرستی سے نکلے. مسلمان توہم پرست نہیں ہوتا. اللہ مجھے آپ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے.